मोहतरम नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ऐसे वीडियो आपको बआसानी मिलते रहें। तो मुस्कान कहने लगी कि मुझे सुबह से बुखार और बदन दर्द था, लेकिन रूबी ने मुझे दवा दे दी थी। मैंने दवा खा ली थी, अब तबीयत बेहतर है। मैंने कहा चलो मैं तुम्हें डॉक्टर को दिखा लाता हूँ। तो मुस्कान कहने लगी सलमान आप परेशान ना हो, मैं ठीक हो जाऊँगी। तो मैंने मुस्कान से कहा मुस्कान कल रात जब मैं तुम्हारे करीब आया तो तुम्हें ज़्यादा दर्द तो नहीं हुआ था? तो मुस्कान ने कहा कि क्यों नहीं दर्द हुआ था, बहुत ज़्यादा दर्द हुआ था। आपको क्या पता, आपको तो दर्द होता नहीं होगा। मैंने कहा मुझे क्यों दर्द होना है? तो मुस्कान कहने लगी कि आपको तो करवाना नहीं है ना, करना है। तो मैंने कहा क्या तुम आज भी करवाना चाहोगी? अब तो तुम्हारे वहाँ दर्द नहीं है। तो मुस्कान कहने लगी नहीं, अब तो दर्द नहीं है वहाँ। मैंने मुस्कान से कहा कि क्या आज फिर करवाना चाहोगी? तो मुस्कान कहने लगी कि अगर मौका मिला तो क्यों नहीं। मैंने कहा ठीक है, आज रात मौका मिले तो मेरे कमरे में आ जाना, उसी टाइम जिस टाइम कल रात आई थी। तो मुस्कान कहने लगी ठीक है, मैं आ जाऊंगी, पता नहीं उसके बाद कब मौका मिलेगा। फिर मैंने मुस्कान से कहा मुस्कान तुमसे मैं एक बात पूछूं? तो मुस्कान कहने लगी पूछो। तो मैंने मुस्कान से पूछा कि कल रात रूबी कहाँ गई थी? तो मुस्कान थोड़ा सा डर गई और कहने लगी कि आपको कैसे पता कि रूबी घर से बाहर गई थी? तो मैंने कहा कल रात जब तुम्हारा फ़ोन बजा और तुम गेट पर गई तो मैंने तुम्हें और रूबी को देख लिया था। तो मुस्कान ने कहा कि रूबी हम जाहिद भाई के पास गई थी। ये सुनकर मुझे गुस्सा आने लगा। तो मुस्कान मुझे समझाया कि आप भी तो मेरे साथ वही कर रहे हैं जो जाहिद भाई रूबी के साथ कर रहे हैं, तो उसमें इतना गुस्सा करने वाली क्या बात है? मुस्कान की बात सुनने के बाद मैं थोड़ा सा शांत हो गया और कहने लगा कि ठीक है, लेकिन आज रात तो मेरे कमरे में ज़रूर आ जाना, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा, याद रखना, भूलना नहीं। तो मुस्कान कहने लगी कि मैं याद रखूँगी, नहीं भूलूँगी। तो मुस्कान मुस्कुराकर कहने लगी सलमान आज यही सब बातें करोगे, क्या मुझे मेरा सिलेबस नहीं पढ़ाओगे? तो मैंने कहा क्यों नहीं, चलो अब सिलेबस पढ़ते हैं। मैंने कुछ देर मुस्कान को उसका सिलेबस पढ़ाया और फिर मुस्कान कमरे से चली गई। तो मैं भी कमरे से बाहर चला गया। अम्मी और रूबी गेस्ट रूम की सफाई कर रहे थे, क्योंकि नरगिस बाजी आने वाली थी तो उनके लिए कमरा तैयार कर रहे थी। मैं अम्मी के पास गया और मैंने अम्मी से पूछा किसी और चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, मैं बाज़ार से ला देता हूँ। तो अम्मी कहने लगी नहीं बेटा, बाज़ार से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है, बस स्टोर रूम से वो नए वाले गद्दे उठा लाओ और इस पलंग पर बिछा दो। तो मैं स्टोर रूम में गया और वहाँ से गद्दा उठा लाया और पलंग पर बिछा दिया। अम्मी और रूबी ने मिलकर पलंग की चादर सही की और नरगिस बाजी का कमरा तैयार हो गया। कमरा तैयार करने के बाद रूबी नहाने चली गई और अम्मी अपने रूम में चली गई और मैं गाड़ी लेकर बाज़ार चला गया नरगिस बाजी के लिए पेड़ा लाने के लिए, क्योंकि नरगिस बाजी को पेड़ा बहुत पसंद था। नरगिस बाजी जब भी मेरे घर आती थी तो मुझसे पेड़ा मंगवा कर ज़रूर खाती थी। बाजी 5 साल के बाद मेरे घर आ रही थी। नरगिस बाजी 5 साल पहले जब मेरे घर आई थी तो मैं बहुत छोटा था, मैं 10वीं जमात में पढ़ रहा था। नरगिस बाजी मुझे पढ़ने में बहुत मदद किया करती थी, क्योंकि नरगिस बाजी भी बहुत खूबसूरत हैं। तो उस वक्त जब वो मुझे पढ़ाती थी तो मेरे दिल में उनके लिए गंदे गंदे ख़यालात आते थे। मुझे उस टाइम बाजी बहुत अच्छी लगती थी। उनकी झील जैसी नीली आंखें, दूध जैसा सफ़ेद रंग, उनका बदन तो उस टाइम भी मुझे तड़पा देता था। तो मैं सोच रहा था कि नरगिस बाजी आ रही हैं तो क्यों ना मैं उन्हें भी ट्राई करूं, वो तो मुझसे बड़ी हैं और वो तो ये सब जानती भी होंगी। तो मैं सोचने लगा कि नरगिस बाजी को किस तरह इस काम के लिए पटाया जाए। उनको पटाने की तरकीब सोचते सोचते रात के 9 बज गए। अम्मी ने आवाज़ दी कि सलमान बेटा आकर खाना खा लो। तो मैं खाना खाने के लिए बाहर चला गया। मुस्कान और रूबी भी खाना खाने बैठी थी और मुस्कान का भाई भी खाने के लिए बैठा था। मैं मुस्कान के भाई के पास बैठकर खाने लगा। वो खाना खा रहा था और मुझसे कुछ शर्मा भी रहा था। मुझे लगा शायद रूबी ने हाँ जाहिद को ये सब बता दिया है कि सलमान भाई को मेरे और तुम्हारे रिश्ते के बारे में पता है, लेकिन शायद उसे ये नहीं पता था कि मेरे और मुस्कान के बीच भी वही सब चल रहा है। मैंने खाना खाया और हाथ धोने के लिए वॉश बेसन के पास गया तो मुस्कान भी वहाँ आ गई। तो मैंने मुस्कान को इशारा किया कि जब सब सो जाएं तो मेरे कमरे में आ जाना, तुम्हें मैं हवाई जहाज़ की सैर कराऊंगा।
تو مسکان ہنسنے لگی اور روبی کے کمرے میں چلی گئی۔ رات کے قریب 2 بجے مسکان اور روبی اپنے کمرے سے باہر آئیں۔ روبی مسکان کے گھر چلی گئی اور مسکان میرے کمرے میں آ گئی۔ اس ٹائم میں بھی جاگ رہا تھا۔ میں نے مسکان کو دیکھا اور مسکرا دیا۔ مسکان میرے بیڈ کے پاس آئی تو میں نے کہا، مسکان تم ہوائی جہاز کی سیر کرنے کے لیے تیار ہو؟ تو مسکان کہنے لگی، کیسے ہوگا؟ تو میں نے کہا، میں تمہیں بتاتا ہوں یہ کیسے ہوگا۔ پھر صبح 5 بجے روبی گھر آئی اور مسکان اور روبی اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ میں صبح اٹھا تو امی نرگس باجی کے آنے کی تیاری کر رہی تھی۔ تو میں نے کہا، امی آپ اکیلے کیوں اتنا کام کر رہی ہیں؟ تو امی کہنے لگی، 9 بج رہا ہے، روبی اور مسکان اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہیں، پتہ نہیں کیا کرتی رہتی ہیں رات بھر یہ دونوں۔ تو میں نے امی سے کہا، آپ پریشان نہ ہوئیں، میں جا کر جگاتا ہوں۔ میں روبی اور مسکان کے کمرے میں گیا تو روبی اور مسکان گھوڑے بیچ کر سو رہی تھی۔ تو میں نے روبی اور مسکان کو جگایا اور کہا، امی اکیلی کام کر رہی ہیں اور تم لوگ یہاں گھوڑے بیچ کر سو رہی ہو، چلو اٹھو اور امی کے ساتھ جا کر کام کرو، آج نرگس باجی آنے والی ہیں، بہت کام ہے گھر میں۔ تو روبی کہنے لگی کہ نرگس باجی ہی آ رہی ہیں، نہ کہ عمران خان، نہ کوئی عمران خان تو نہیں آ رہے ہیں جو اتنا زیادہ کام پھیلا کر بیٹھی ہیں۔ میں نے کہا، اچھا چلو اٹھو، امی اکیلی پریشان ہو رہی ہیں۔ تم روبی اور مسکان اٹھی اور امی کے ساتھ جا کر کام کروانے لگی۔ دوپہر کو 2 بجے پھوپھا نرگس باجی کو لے کر گھر آ گئے تو ہم سب نے نرگس باجی کا استقبال کیا اور انہیں گیسٹ روم میں بیٹھنے کے لیے کہا۔ میں اور امی پھوپھا اور نرگس باجی سے بات کر رہے تھے، تبھی مسکان اور روبی ناشتہ اور کولڈ ڈرنک لے آئیں۔ ہم سب نے مل کر ناشتہ کیا، پھوپھا نے دوپہر کا کھانا کھایا اور پھر اپنے گھر چلی گئے۔ مسکان اور روبی نرگس باجی کو ان کا کمرہ دکھانے کے لیے لے گئیں۔ میں امی کے پاس گیا اور امی سے پوچھا کہ نرگس باجی کہاں ہیں؟ تو امی کہنے لگی کہ وہ اپنے کمرے میں ہے اور مسکان روبی بھی انہی کے کمرے میں ہے۔ میں نرگس باجی کے کمرے میں چلا گیا اور نرگس باجی کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ نرگس باجی کہنے لگی کہ سلمان تم کتنے بڑے ہو گئے ہو اور ہینڈسم بھی ہو گئے ہو۔ تو میں نے کہا نرگس باجی سے کہ نرگس باجی آپ بھی پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو گئی ہیں۔ میں نے نرگس باجی سے پوچھا، نرگس باجی اب آپ کیا کر رہی ہیں؟ تو نرگس باجی کہنے لگی کہ میں ٹیچرنگ کر رہی ہوں، اس وقت بچوں کو چھٹی بول دی گئی ہے تو میں نے سوچا کیوں نہ ممانی کے گھر ہو آتی ہوں، بہت دنوں سے آئی نہیں تھی نا میں، اور تم سے بھی نہیں ملی تھی تو میں تم سے بھی ملنے کے لیے آ گئی۔ تو مسکان کہنے لگی کہ نرگس باجی صرف سلمان سے ملنے آئی ہو، کیا مجھ سے اور روبی سے نہیں؟ تو نرگس باجی ہنسنے لگی۔ تبھی امی مسکان اور روبی کو آوازیں دیں اور مسکان اور روبی امی کے پاس چلی گئی۔ میں نرگس باجی کے پاس اکیلا بیٹھا تھا۔ نرگس باجی مجھ سے کہنے لگی، سلمان تم کیا کر رہے ہو؟ تو میں نے کہا، میں انجینئرنگ کی تیاری کر رہا ہوں۔ نرگس باجی کہنے لگی کہ کوئی گرل فرینڈ بنائی کہ نہیں؟ تو میں نے کہا کہ آپ ہی کا انتظار کر رہا تھا، آپ آ گئی ہیں تو اب آپ کو ہی گرل فرینڈ بنا لیتا ہوں۔ تو نرگس باجی ہنسنے لگی اور کہنے لگی، تم مجھے گرل فرینڈ بناؤ گے؟ میں تیار بھی ہوں تمہاری گرل فرینڈ بننے کے لیے، اتنی اسمارٹ اور ہینڈسم بندے کی کون گرل فرینڈ نہیں بننا چاہے گا؟ میں نے کہا، سچ میں نرگس باجی آپ میری گرل فرینڈ بننے کو تیار ہے؟ تو نرگس باجی کہنے لگی، تو کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ تو سلمان بتاؤ کہ آپ اپنی گرل فرینڈ کو کہاں گھمانے لے جانا چاہتے ہو؟ تو میں نے کہا کہ گاؤں میں گھومنے کی جگہ کہاں ہوتی ہے، آپ صبح جلدی اٹھ جائیے گا، میں آپ کو باغیچوں اور کھیتوں سے گھما لاؤں گا۔